अस्सलामुअलैकुम भाइयों और अपने अपने भाइयों की बहनों, आप सबका खुश आमदीद है हमारी एक और नई वीडियो में। तो आज की वीडियो बहुत ख़ास होने वाली है क्योंकि आज की वीडियो प्यारे आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी मुबारक के ऊपर बनाई गई है। तो आप सबसे दरख्वास्त है कि वीडियो को एंड तक लाजमी देखें। कुरैश मक्के मुकर्रमा का एक मशहूर कबीला है जो हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की औलाद में से है। कबीले कुरैश में कई बड़े बड़े ख़ानदान थे। उनमें एक ख़ानदान बनी हाशिम का था। हाशिम अपने ख़ानदान में बड़े मुअज़्ज़ज़, सखी और मेहमान नवाज शख्स थे। हाशिम के बेटे शैबा हैं जो अब्दुल मुतालिब से मशहूर हुए। अब्दुल मुतालिब के बेटे अब्दुल्ला हैं। अब्दुल्ला अपने बाप के महबूब बेटे थे। उनकी शादी कबीले कुरैश ही के एक बड़े ख़ानदान में हुई। उनकी बीवी का नाम बीबी आमना था। हज़रत बीबी आमना के घर एक बच्चा पैदा हुआ जिसने अंधेरी दुनिया को उजाले में बदल दिया, अरब की सोती बस्तियों को जगा दिया। यही वो बच्चा है जिसको दुनिया हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम से याद करती है। अरब के दस्तूर के मुताबिक दाई हलीमा ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दूध पिलाया। आप जब 6 साल के हुए तो आपकी वालिदा का इंतकाल हो गया और आपके इस दुनिया में तशरीफ़ लाने से पहले ही आपके वालिद का इंतकाल हो गया था। और आप 8 साल 2 महीने 10 दिन के हुए तो दादा अब्दुल मुतालिब का भी इंतकाल हो गया। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने चचा अबू तालिब के साथ मुल्क शाम का पहला सफ़र किया। कुरैश के लोग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अमीन और सादिक कहते थे, इसीलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अमानतदार और सच्चे थे। हज़रत खतीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने आपको माल तिजारत देकर मुल्क शाम रवाना किया। आपने पूरी अमानतदारी से तिजारत की। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इखलाक से वो बेहद मुतासिर हुई। कुछ अरसा बाद हज़रत खतीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने निकाह का पैगाम भेजा और आपने मंजूर फरमाया। निकाह के वक्त हुजूर की उम्र 25 साल और हज़रत खतीजा की उम्र 40 साल थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कई कई दिन का खाना पानी लेकर एक पहाड़ के गार जिसका नाम गारे हिरा था तशरीफ ले जाते थे और वहां अल्लाह की इबादत करते थे। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र 40 साल हुई तो हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम गारे हिरा में तशरीफ लाए और आपको उस बात की बशारत दी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं और कुरान की पहली आयत भी नाजिल हुई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले छुपे छुपे इस्लाम की दावत दी। सबसे पहले आपकी बीवी हज़रत खतीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने इस्लाम कबूल किया। मर्दों में हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने, लड़कों में हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा और खादिमों में ज़ैद बिन हारिसा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने इस्लाम कबूल किया। रफ्ता रफ्ता इस्लाम की आवाज़ लोगों के कानों में पड़ने लगी। 3 साल तक बराबर छुपे छुपे इस्लाम की तबलीग होती रही। इस अरसे में 30 से 35 आदमियों ने इस्लाम कबूल किया। काबे के करीब एक गली में हज़रत ज़ैद बिन हारिसा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के मकान में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और तमाम मुसलमान जमा होकर अल्लाह की इबादत करते थे और 3 साल बाद खुल्लम खुल्ला इस्लाम की दावत दी गई। उसके साथ ही हुजूर और आप पर ईमान लाने वालों पर तकलीफ़ों और ईज़ाओं का सिलसिला शुरू हो गया। हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा और हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा वगैरह ने भी इस्लाम कबूल कर लिया। अरब के सरदारों वगैरह की तकलीफ़ों से तंग आकर सबसे पहले हुजूर के हुक्म पर हबशा की तरफ चंद सहाबा और सहाबियात रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने हिजरत की। उसी ज़माने में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तैफ का तबलीगी सफ़र फरमाया और मेराज का वो हैरत अंगेज़ वाक़या पेश आया जिसको हम बार बार सुनते हैं। मक्का के लोगों की तकलीफ़ों और ईज़ाओं की ज़्यादती ने सहाबा इकराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को मजबूर कर दिया था कि वो मक्का छोड़कर कहीं चले जाएं। तो हुजूर की इजाज़त से सहाबा इकराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने हबशा और मदीना मुनव्वरा की तरफ हिजरत की। यहाँ तक कि मक्का में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور چند کمزور مسلمان کے سوا کوئی نہ تھا۔ اس طرح آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پیدائش سے 53 سال تک مکہ مکرمہ میں اپنی زندگی گزاری، یعنی نبوت کے ملنے کے 13 سال تک مسلسل تکلیفوں کو برداشت کرتے ہوئے مکہ مکرمہ میں زندگی گزاری۔ نبوت کے 13ویں سال جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عمر 53 سال تھی، آپ نے حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ مکہ سے مدینہ کی طرف ہجرت فرمائی۔ آپ کی ہجرت کے سال سے ہی اسلامی سن ہجری کا حساب شروع ہوتا ہے۔ اس طرح ہم آسانی سے پہچان سکتے ہیں کہ حضور کی ہجرت ہوئے کتنے برس ہوئے۔ ہجرت کے دوران آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مدینہ منورہ سے تقریباً 30 میل کے فاصلے پر ایک چھوٹی سی بستی جس کا نام کوبہ ہے وہاں قیام فرمایا، اور وہاں ایک مسجد تعمیر فرمائی جس کا نام مسجد کوبہ ہے۔ مدینہ کے انصار نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا پرجوش استقبال کیا۔ آپ نے حضرت ابو ایوب انصاری کے گھر قیام فرمایا۔ مدینہ منورہ میں 2 یتیم بچوں کی زمین تھی۔ آپ نے اس زمین کو خرید کر اس میں مسجد تعمیر فرمائی جو آج بھی مسجد نبوی کے نام سے مشہور ہے۔ حضور نے مکہ سے ہجرت کرنے والے مہاجرین اور مدینہ کے انصار میں بھائی چارگی کا سلسلہ قائم فرمایا۔ ہجرت کے دوسرے سال غزوہ بدر پیش آیا جس میں صرف 313 مسلمان تھے اور کافر ہتھیاروں سے لیس ہزاروں کی تعداد میں تھے۔ اس جنگ میں مسلمانوں کو کامیابی ملی جس میں 70 کافر مارے گئے اور 70 قید ہوئے اور صرف 14 مسلمان نے شہادت کا مقام پایا۔ سن 2 ہجری میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شہزادی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ کا نکاح حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے ہوا۔ سن 3 ہجری میں جنگ احد ہوئی جس میں پہلے تو 1000 مسلمان تھے اور پھر 300 منافق میدان سے نکل گئے اور صرف 700 مسلمان رہ گئے تھے۔ جنگ کے شروع مرحلے میں مسلمانوں کے قدم اکھڑ گئے۔ اسی جنگ میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دندان مبارک شہید ہوئے اور ساتھ ہی 70 مسلمان بھی شہید ہوئے۔ سن 6 ہجری کو حدیبیہ کی صلح ہوئی۔ سن 8 ہجری کو مکہ فتح ہوا اور مسلمان فاتح کی حیثیت سے مکہ مکرمہ میں داخل ہوئے۔ اسی سال جنگ حنین بھی ہوئی۔ سن 9 ہجری کو جنگ تبوک ہوئی۔ سن 10 ہجری کو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آخری حج فرمایا۔ اسی آخری حج کے موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عرفات کے میدان میں وہ تاریخی خطبہ دیا جس کا ہر لفظ امت کے لیے پیش بہا خزانہ ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے لوگوں میری بات کان لگا کر سنو، نہیں معلوم آئندہ سال تم سے ملوں یا نہ ملوں، تو اس وقت میری بات غور سے سنو۔ دیکھو تمہارا معبود ایک ہے اور تم ایک باپ حضرت آدم علیہ السلام کی اولاد ہو۔ سب مسلمان بھائی بھائی ہیں، کسی کو کسی پر بڑائی نہیں ہے، ہاں جس کے اعمال نیک ہوں۔ اور سنو، عورتوں کے بارے میں اللہ سے ڈرتے رہنا، تم دونوں کا ایک دوسرے پر حق ہے۔ اور دیکھو غلاموں کے ساتھ زیادتی نہ کرنا، جیسا کھانا ویسا کھلانا اور جیسا پہننا ویسا پہنانا۔ اور یاد رکھو تمہارا خون تمہارا مال ایک دوسرے پر حرام ہے۔ دیکھو میرے بعد گمراہ نہ ہو جانا کہ ایک دوسرے کو قتل کرنے لگو۔ سن لو تم کو خدا کے حضور حاضر ہونا ہے جہاں تم سے تمہارے اعمال کے بارے میں پوچھ ہوگی۔ ان تمام ہدایت کے علاوہ اور بھی ہدایت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دی۔ آخری حج سے فارغ ہو کر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 14 ذی الحج کو نماز فجر کے بعد مدینہ منورہ کے لیے روانہ ہوئے۔ مکہ پہنچنے کے کچھ دنوں بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صفر 11 ہجری کو ملک شام کی طرف ایک لشکر روانہ فرمایا۔ انہی دنوں میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بیمار ہوئے۔ بالآخر 12 ربیع الاول 11 ہجری کو 63 سال کی عمر میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی روح مبارک جسم مبارک سے نکل کر اعلیٰ علیہ میں پہنچ گئی۔ امید ہے کہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک، شیئر اور چینل کو سبسکرائب لازمی کریں۔ انشاءاللہ ملتے ہیں آپ سے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔